सलमान अकरम राजा, नियाजुल्लाह नियाजी, समीर खोसा, फैसल मलिक, नईम पंजोथा और जहीर अब्बास जस्टिस याया अफरीदी साहब को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनाया गया। आईनी मामलात पर, कानूनी मामलात पर ये दोनों जज साहिबान एक पेज पर ही होते हैं। अब इस्लामाबाद हाईकोर्ट बार एसोसिएशन में इमरान खान साहब और पीटीआई के साथ धोखा हुआ तो जाहिर बात है वी विल हैव आवर आइज ऑन सुप्रीम कोर्ट के वहां से कोई बड़ी डेवलपमेंट होती है या नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं आज़ाद खबर। 21 अप्रैल 2025 सोमवार का दिन। कुछ बड़ी आम तरीन डेवलपमेंट्स पाकिस्तान के अदालती मंजरनामे से भी और सियासी मंजरनामे से भी। इस वक्त एक जानब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान से मुलाकातें कंट्रोल्ड हैं, वो मुलाकातें नहीं हो रही जो अदालत के अहकामात के मुताबिक होनी चाहिए। एक जानब तो पीटीआई ने एक नई फहरिस्त जो है वो दे दी है और कल मंगल है और मंगल के दिन एक जानिब तो फैमिली की मुलाकात होती है, देखते हैं कि ये फैमिली की मुलाकात करवाई जाती है या नहीं, और जो सियासी रुफका हैं उनकी भी फहरिस्त, जो वकला की फहरिस्त है वो दे दी गई है, क्योंकि मंगल का दिन वकला और फैमिली के लिए है। तो अब जो नाम दिए गए हैं सलमान अकरम राजा की तरफ से और गौहर खान जो कोऑर्डिनेटर हैं इस कमेटी की, उनकी तरफ से सलमान अकरम राजा, नियाजुल्लाह नियाजी, समीर खोसा, फैसल मलिक, नईम पंजोथा और जहीर अब्बास, ये 6 नाम जो हैं ये मुलाकात के लिए दिए गए हैं। देखते हैं कि कुरा किसके नाम का निकलता है और क्या फैमिली जो है उसके साथ भी मुलाकात करवाई जाती है या नहीं। ये सारी चीजें तो अपनी जगह पर, लेकिन एक जानिब नाज़रीन कराम आपको मालूम है कि इस वक्त पाकिस्तान में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याया अफरीदी जो है उनके जाने के बाद जस्टिस मंसूर अली शाह जो है ये वही जज हैं जिनका रास्ता रोकने के लिए 26वीं आईनी तरमीम लाई गई, क्योंकि ये इस निज़ाम के साथ ऑनबोर्ड नहीं थे और ये जस्टिस मंसूर अली शाह का खौफ ही था, डर ही था, जिसकी वजह से आईनी बेंच भी बना और सीनियरिटी का प्रिंसिपल जो है उसे भूल कर आइन के अंदर तरमीम करके बाय ब्रूट फोर्स कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करके कॉन्स्टिट्यूशन का चेहरा बिगाड़ के जस्टिस याया अफरीदी साहब को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनाया गया। अब वही जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो है जस्टिस याया अफरीदी के मुल्क से बाहर जाने के बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का हल्फ उठा चुके हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह के पास चंद दिन के लिए ही सही एक बहुत बड़ा इख्तियार आ चुका है। जस्टिस मंसूर अली शाह के हाथ में ये इख्तियार आते ही एक और तब्दीली हुई है सुप्रीम कोर्ट में। जस्टिस मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस बन गए हैं एक्टिंग, तो अब जो कमेटी है वो भी तब्दील हो गई है और उस कमेटी में सीनियर प्यूनी जज जो है वो जस्टिस मुनीब अख्तर हो चुके हैं। यानी उस कमेटी के अंदर भी अब अक्सरियत जो है वो जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब के पास आ चुकी है, क्योंकि इससे पहले हमने देखा कि आईनी मामलात पर, कानूनी मामलात पर ये दोनों जज साहिबान एक पेज पर ही होते हैं। तो अब बहुत से इम्कानात जाहिर किए जा रहे हैं, बहुत सी बातें हो रही हैं कि जी क्या इस सारी की सारी सूरत हाल में जस्टिस मंसूर अली शाह इन चंद दिनों को बेहतरीन तरीके से यूटिलाइज कर सकेंगे। वैसे तो देखिए इख्तियार महदूद ही है उनके पास, एक्टिंग रोल है, लेकिन मैं ये समझता हूं कि जब आप आइन और कानून के मुताबिक अपने मनसब के साथ इंसाफ करें ना और दबंग तरीके से इंसाफ करने के लिए बैठ जाए तो 1 घंटा भी काफी होता है उस मनसब के ऊपर। यानी अल्लाह ने आपको मनसब दे दे, अल्लाह आपको दूसरा, आपको अल्लाह हिम्मत दे दे इंसाफ, आइन और कानून के मुताबिक चलने की ना, तो 1 आवर इज इनफ इस मुल्क के 90% मसाइल हल करने के लिए। लेकिन उसमें फिर कोई मसलेहत ना आए, उसमें मसलेहत का शिकार नहीं होना होता। तो जाहिर बात है वी विल हैव आवर आइज ऑन सुप्रीम कोर्ट के वहां से कोई बड़ी डेवलपमेंट होती है या नहीं। अच्छा, अब इसके साथ ही साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक और केस चला। केस ये था कि जज हुमायूं दिलावर जिन्होंने इमरान खान साहब को सजा सुनाई, उनके खिलाफ एक एंटी करप्शन की इंक्वायरी चल गई खैबर पख्तूनख्वा में। वो केस चल रहा था और उसमें खैबर पख्तूनख्वा में जो मुशीर बराए एहतसाब हैं उनके ऊपर भी ये केस और फिर डेफेमेशन का केस भी, इमरान व्यास के ऊपर भी इसमें कोई उन्होंने एफआईआर कर दी हुई थी। अब इस सब में ये केस जस्टिस बाबर सत्तार साहब की अदालत में था। उन्होंने कहा ठीक है एफआईए अपनी इंक्वायरी रिपोर्ट बनाई। एफआईए ने इंक्वायरी रिपोर्ट ये बनाई कि जज हुमायूं दिलावर को इमरान खान के खिलाफ फैसला देने की पादाश में फिक्स करने के लिए उनके ऊपर ये केस चला और ये केस जो है ये सियासी प्रेशर था खैबर पख्तूनख्वा के मुशीर बराए एहतसाब की जानिब से, इसलिए बना और इस सियासी प्रेशर की वजह से ही सब कुछ हुआ और मीडिया ट्रायल भी हुआ और ये अदलिया का वकार मजरू करने के लिए बहुत बड़ा एक हमला था। अच्छा, जस्टिस बाबर सत्तार जो कि आपको पता है कि दबंग जज है, आइन और कानून के मुताबिक चलने वाले जज है, जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने बड़े दिलचस्प रिमार्क्स। एक जानिब तो उन्होंने एफआईए की ये जो रिपोर्ट है इस रिपोर्ट को गैर तसल्ली बख्श करार दे दिया, यानी अनसेटिस्फैक्ट्री है और इससे वो सेटिस्फाई नहीं हुए एफआईए की इस रिपोर्ट से। लेकिन इसके साथ ही साथ आप ये देखें नाज़रीन इकराम के एक तरफ तो ये डेवलपमेंट है, वहीं दूसरी जानिब जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने बड़े दिलचस्प रिमार्क्स दिए। जस्टिस बाबर सत्तार ने कहा कि जी हमारी इस कोर्ट के, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हुई तब अदलिया का वकार मजरू नहीं हुआ और अब अदलिया का वकार मजरू हो रहा है। यानी ये जो दोहरा मेयार है
اس کے اوپر ہی آپ کارروائی کرتے ہیں، اور اسی عدلیہ کے وقار، مطلب آپ کو اسی عدلیہ کے وقار کی ٹینشن ہے، وہ عدلیہ جو آپ کے ساتھ آن بورڈ ہے، جو مینجڈ ہے، جو کنٹرولڈ ہے، اور جسے آپ نے بالکل جکڑا ہوا ہے چینز کے اندر، اور جو جج جو ہے وہ آئین اور قانون کے مطابق چلنے کی ذرا برابر بھی کوشش کرتا ہے، اس کا وقار بھی مجروح کر دیا جاتا ہے، بلکہ نظام پھر ان لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے، سہولت کاری کرتا ہے، اور یہ نظام ان کے اوپر اٹیکس کرواتا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ جوڈیشری میں کیا ہوتا ہے، کیونکہ ایک جانب آپ کو پتا ہے کہ سینیورٹی کا جو معاملہ ہے سرفراز ڈوگر صاحب کا، وہ آئینی بینچ کے روبرو لگا ہوا ہے، 5 ججز جو ہیں ان کی اپلیکیشن ہے سپریم کورٹ کے اندر، اور اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن بھی فریق تھی۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن میں عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کے ساتھ دھوکہ ہوا، پی ٹی آئی کے ووٹوں سے اور پی ٹی آئی کی سپورٹ سے بننے والے جو اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر ہیں، انہوں نے پی ٹی آئی کی پیٹھ میں مبینہ طور پر چھرا گھونپ دیا، اور انہوں نے یہ جو کیس تھا یہ واپس لے لیا، 5 ججز کی سینیورٹی والا کیس۔ تو اب دیکھتے ہیں اس کیس کے اندر کیا ہوتا ہے، لیکن اس کیس کی آپ کہہ لیں کہ جواب کے طور پہ ایک استعفیٰ آیا ہے۔ یہ استعفیٰ بڑا امپورٹنٹ ہے، اور یہ زناٹے دار تھپڑ ہے ان لوگوں کے اوپر جو اپنے عہدوں کے ساتھ جو انہیں مل جاتے ہیں ان کے ساتھ انصاف نہیں کرتے۔ امام بازاری آپ کو پتا ہے بڑی بلنٹ اور ووکل خاتون ہے، دبنگ خاتون ہے، مسنگ پرسنز کے حوالے سے بڑا رول رہا ہے ان کا۔ تو یہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی مسنگ پرسنز کی کمیٹی کی چیئر پرسن ہے۔ اب انہوں نے ایک استعفیٰ دیا ہے، اور انہوں نے اس سیٹ سے اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جو جبری گمشدگیوں کی کمیٹی ہے اس کی چیئر پرسن سے انہوں نے استعفیٰ دے دیا۔ اس میں جو وجوہات لکھی ہیں نا، یہ چارج شیٹ ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک جانب تو جو اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ہے اس نے 26ویں آئینی ترمیم کے معاملے پر اور ججز کی سینیورٹی کے معاملے پر اپنا جو کیس ہے وہ واپس لے کر بزدلی کا مظاہرہ کیا ہے، اور اتنے آپ بزدل ہو چکے ہیں کہ آپ 5 ججز کی سینیورٹی کے معاملے پر نہیں ڈٹ سکے، تو آپ جبری گمشدگیوں کے معاملے میں کیسے ڈٹیں گے؟ میرا یہاں پر رہنے کا مقصد، میرا یہاں پر رہنے کا پرپس۔ تو یہ جو امام بازاری صاحبہ نے استعفیٰ دیا، یہ بھی ایک بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے، اور یہ بھی ایک بڑا استعفیٰ ہے، اور یہ استعفیٰ اس کا اثر کوئی نہیں خاص، لیکن میں سمجھتا ہوں سمبولک امپورٹنس بہت ہوتی ہے نا، علامتی جو اہمیت ہے اسے آپ کسی بھی طرح سے ایسے معاملات کے اندر، ایسی چیزوں کے اندر اگنور قطعاً نہیں کر سکتے۔ اب ایک طرف ناظرین کرام یہ سب ہو رہا ہے، اور یہ سب ہم وٹنس بھی کر رہے ہیں کہ کس طرح سے ہو رہا ہے ہمارے ملک کے اندر اور پاکستان کے اندر، وہی دوسری جانب کریک ڈاؤن پر آ جاتے ہیں۔ کریک ڈاؤن ایک مرتبہ پھر سے شروع کر دیا گیا جی، جرنلسٹ جو ہیں وہ بھی اب نرغے پر ہیں، جرنلسٹ کی فیملیز جو ہیں یوٹیوب پہ بات کرنے والوں کی فیملیز تک کو نہیں بخشا جا رہا، اور خیر اب جب بات یہاں تک آ جائے تو ویسے انہیں خود سمجھنا چاہیے کہ پھر تسی صلح ہی کر لو، یہ گل ایتھے تک آ گئی ہے، لوگوں کو ڈرا دھمکا کے ہر چیز کر کے آپ کچھ نہیں کر پائے۔ وہیں دوسری جانب پی ٹی آئی کے خلاف بھی کریک ڈاؤن جو ہے وہ شروع ہو چکے ہیں، عالیہ حمزہ جیلم میں ہیں، صدام خان ترین جو ہیں انہیں اریسٹ کر لیا گیا، آپ کو معلوم ہے بلوچستان میں۔ اب وہ ساری ووکل وائسز جو لوگوں کو موبیلائز کر سکتے ہیں یا پھر جو اس نظام کے ساتھ آن بورڈ نہیں ہے، ان کی گرفتاریوں کے امکانات بھی پیدا ہو چکے ہیں، ہمارے پاس یہ انفارمیشن پہنچی ہے، بلکہ میں دیکھ رہا تھا پشاور ہائی کورٹ شاہد خٹک بھی اور سنم جاوید بھی پہنچی، اور انہوں نے اپنی راہداری ضمانت جو ہے وہاں سے کروائی، غالباً دے آر فیئرنگ این اریسٹ کہ انہیں بھی اریسٹ کیا جا سکتا ہے، اور اس کے چانسز ہیں، کیونکہ اس وقت جو پولیٹیکل سینیریو بن چکا ہے اس میں نظام ان لوگوں کو تو کھلا راستہ دے گا جو آن بورڈ ہیں، پی ٹی آئی کی مینجڈ یا کنٹرول لیڈرشپ ہے، لیکن باقی لوگ جو ہیں ان کے حوالے سے نظام کی سختی جو ہے وہ اسی طریقے سے برقرار رہے گی۔ جو ہمیں نظر آ رہا ہے، جو چیز ہم انالائز کر رہے ہیں وہ اس وقت یہی ہے۔ تو ان دا کمنگ ڈیز آپ ایک بدترین قسم کا فسطائیت پر مبنی کریک ڈاؤن جو ہے وہ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔